या रब अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, ये हमारी अकीदा अहले सुन्नत की क्लास है। और कल हमने जो है तारीख़ पढ़ी थी। तारीख़ में मैंने आपको जो कुछ पढ़ाया था वो था लौह महफूज और कुर्सी के बारे में। वो अगरचे तारीख़ का हम पढ़ रहे थे कि अल्लाह पाक ने कुर्सी को कैसे बनाया, क्या उसकी साख्त क्या है, कैफियत क्या है, लौह क्या है, तो उस बारे में पढ़ रहे थे हम लोग। तो वो हमारे चूँकि अकीदे की भी बात है, इसलिए मैं चाहूँगा कि शुरू उससे करूँ, अकीदे से, कि लौह महफूज क्या है, और कुर्सी के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊँ। और फिर मैं अपने अकीदे की तरफ आऊँगा जो कि अल्लाह जल्ल शानहू के बारे में है, या एक मुसलमान का अकीदा होना चाहिए, उसकी तरफ इंशाअल्लाह ताला फिर मैं आता हूँ दोबारा। तो आज आपको कुछ सिखाऊंगा मैं, कुछ वेबसाइट्स दिखाने हैं, और 3 किताबें हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। लौह महफूज के बारे में थोड़ा बहुत समझ लें आप अहबाब, कि लौह, लौह का मतलब अरबी में तख्ती होती है। तख्ती, तख्ती को लौह कहते हैं, और इसकी जमा होती है लौहात। तो आपके घर में जो जिस पे कलमा लिखा होता है, या जिस पे, उसको लौहा बोलते हैं। लौहा, तख्ती जो होती है, फ्रेम को भी लौहा बोलते हैं। अच्छा जी। अच्छा, इसे लौह महफूज या उम्मुल किताब या किताब मकनून भी अल्लाह पाक ने कहा है कुरान मजीद में। शयातीन के दस्तरस्त यानी पहुंच और कमी बेशी से पाक है ये। बात समझ रहे हैं आप? ये जो लौह महफूज में जो कुछ लिखा हुआ है, शैतान वहां नहीं पहुंच सकता। इसीलिए इसे लौह महफूज यानी कि महफूज तख्ती कहते हैं। अकीदा क्या है? लौह महफूज और कलम पर ईमान रखना वाजिब है। ये अकीदा है, ठीक है, कि लौह महफूज है और कलम भी मौजूद है, इस पर ईमान हमारा रखना वो वाजिब है। इमाम अबू जाफर तहावी हनफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम लौह लौह महफूज और कलम और उन तमाम उमूर पर ईमान लाते हैं जो इस लौह में लिख दिए गए हैं। ये है मोमिन का अकीदा। लौह महफूज कहाँ है और कितनी बड़ी है? लौह महफूज अर्श के दाएं जानिब है। लौह महफूज अर्श के दाएं जानिब है, तफसीर कुर्तबी में लिखा है। सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने लौह महफूज को पैदा फरमाया। इसका मतलब है कि लौह महफूज क्या है? मखलूक है। अच्छा, इसकी लंबाई 100 साल की मुसाफत यानी कि फासला और दूरी पर है। 100 साल। तफसीर इब्न कसीर में लिखा है कि लौह महफूज की चौड़ाई मशरिक और मगरिब के फासले के दरमियान है। यानी कि मशरिक से मगरिब तक जितना फासला है ना, इतना है लौह महफूज, इतना बड़ा है। लौह महफूज किस चीज से बनी है? लौह महफूज उन अशिया में से है जिनकी हकीकी कैफियत अल्लाह और उसके बताए से रसूल पाक को पता है। यानी अल्लाह और उसके रसूल को पता है, अगर रसूल को जितना बताया हुआ है। अलबत्ता अहदीस में कैफियत कुछ कुछ मिलती है हमें। इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लौह महफूज सफ़ेद मोती से बनी है। ये बात भी हमें याद रहेगी। उसके सफ़हात सुर्ख याकूत के हैं। उसका कलम नूर है, और किताबत यानी कि कंपोजिंग लिखाई भी नूर है। लौह महफूज पर क्या लिखा है? लौह महफूज के बारे में अल्लाह पाक ने खुद फरमाया है कि बल हुआ कुरान मजीद फी लौह महफूज, बल्कि वो कमाल शर्फ वाला कुरान है लौह महफूज में। तफसीर कुर्तबी में इस आयत की तफसीर में लिखा है कि उलमाए कराम कहते हैं कि लौह महफूज में मखलूक की तमाम अकसाम और उनके मुतल्लिक तमाम उमूर, मसलन उनकी मौत, उनका रिज़्क, उनके आमाल और उसके नताइज क्या होंगे, अंजाम क्या होगा, और उन पर नाफिज होने वाले फैसले, वो सब लिख दिया गया है। अल्लाह करे ये जुमला आपको याद रह जाए, तफसीर कुर्तबी से मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। ये अपना अल्लाह करे आपको याद रह जाए। लौह महफूज में जो कुछ लिखा है उसे कज़ा और तकदीर भी कहते हैं। हर बीमारी के लिए शिफा है। रसूल पाक ने फरमाया कि जिब्राइल ने मुझे एक ऐसी दवा बताई जो हर एक बीमारी के लिए शिफा है, और उन्होंने मुझे बताया कि यह नुस्खा मैंने लौह महफूज से हासिल किया है। नुस्खा ये है कि किसी साफ बर्तन में बारिश का पानी लें जो छत या पर नाले पर ना बहा हो, फिर उस पानी में 70 मरतबा सूरह अल फातिहा
70 मरतबा आयतुल कुर्सी, 70 मरतबा सूरह अल इखलास, 70 मरतबा सूरह अल फलक, 70 मरतबा सूरह अन्नास, और 1 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूत बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये पढ़ें, उसको पढ़ना है उस पे, ठीक है। फिर 7 दिन रोजा रखें और अफ्तार इसी पानी से करें। देखा आपने, ये एक बड़ा ये अजीब अमल जो सिखाया जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूल पाक को, कि ये मैंने लोहे महफूज से पढ़ा है। अंदाजा करें। बहरहाल ये लोहे महफूज के बारे में जो इस साइड पे लिखा हुआ था मैंने आपको बताया है। जरा ये चीज, दूसरी चीज देखें जरा। यहाँ फरमाते हैं कि लोहे महफूज क्या है। लोहे महफूज यानी अल्लाह की वो किताब जिसके अंदर तमाम मखलूक की तकदीरें लिखी हुई हैं, उसको लोहे महफूज कहते हैं। बगवी ने फरमाया, यानी इमाम बगवी सनद के साथ बताया कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने फरमाया है कि लोह के शुरू में लिखा हुआ है अल्लाह अकेला है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसका दीन इस्लाम है, मोहम्मद इसके रसूल और बंदे हैं। जो अल्लाह पर ईमान रखेगा, अल्लाह के वादे की तस्दीक करेगा और उसके पैगंबरों का इत्तिबा करेगा, अल्लाह उसको जन्नत में दाखिल करेगा। ये लिखा है लोहे महफूज पे। लोहे महफूज सफ़ेद मोती की तरह है। इसका तूल इतना है जितना ज़मीन से आसमान, और अर्ज इतना है जैसे मशरिक से मगरिब तक। इसके दोनों किनारे मोती और याकूत के हैं, और अव्वल व आखिर दोनों पट्टे क्या हैं, सुर्ख याकूत के हैं। इसका जो कलम है नूर का है और अर्श से वाबस्ता है। उसकी जो जड़ है एक फरिश्ते की गोद में है। हजरत मुकातिल ने फरमाया है कि लोह महफूज अर्श के दाएं तरफ है। अभी हमने इसके बारे में पढ़ा भी है, ठीक है जी। तो ये अर्श के दाएं तरफ है, और ये बाकी ये मोती की तरह है, सफ़ेद मोती की तरह, और इसमें जो लिखा हुआ है वो याकूत की तरह है। और इसकी जो तूल और अर्ज है वो मशरिक ता मगरिब है, ज़मीन ता आसमां है। ये सारा आपको बड़ा बड़ा खूबसूरत और बहुत आसान तरीके से बताया आपको, ठीक है। एक और भी आपको बताता हूँ यहाँ से। इमाम बुखारी की गरज ये है इस किताब से, ये फतहुल बारी शरह इमाम बुखारी सही बुखारी है, ठीक है, कि ये किताब लोहे महफूज है और अर्श के ऊपर है। इनका अर्श के ऊपर है। तफसीर इब्न कसीर में लिखा है कि अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने फरमाया कि लोहे महफूज सफ़ेद मोती है जिसका तूल आसमान और ज़मीन के फासले के बराबर है, और अर्ज यानी चौड़ाई जो है वो मशरिक और मगरब के फासले के बराबर है। इसके किनारे मोती और याकूत के हैं। इसके पट्टे यानी गत्ते जो है उसके साथ बंद बंद हैं, और इसका असल फरिश्ते के आगे है। इसका जो असल है यानी कि जड़े हैं वो फरिश्ते के आगे पड़ा हुआ गोद में है। मुकातिल से रिवायत है कि अर्श के दाएं तरफ है, ये अर्श के ऊपर नहीं बल्कि क्या है, ये अर्श के दाएं तरफ है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरफू रिवायत है कि लोहे महफूज सफ़ेद मोती की तरह है, इसके सफ़हात सुर्ख याकूत के हैं, इसका कलम और इसका नविश्ता ये नूर है। अल्लाह, जो लिखा जाता है ना वो नूर लिखता है। और हर दिन अल्लाह ताला, अच्छा ये बात सुनने वाली है, हर दिन अल्लाह ताला इसमें 36 मरतबा नजर करम करता है। किसी को पैदा करता है, किसी को रिज़्क देता है, किसी को मारता है, किसी को जिंदा करता है, किसी को गुर्बत देता है, किसी को जिल्लत जो चाहता है करता है। अल्लाह ताला कितनी दफा देखता है इसको? 36 बार नजर करम फरमाता है लोहे महफूज में। सुभान अल्लाह। तो ये था लोहे महफूज के बारे में जो जरूरी था आपको बताना, वो आपको बताया है। और उम्मीद है कि आपको चीज़ें याद रह जाएंगी। और ये मैं अर्ज़ करूँगा, महापारा आ जाएगी इंशाल्लाह। महापारा से मैं कहूँगा कि वो इसको ना इसका मुलखस लिख दे, या मैं लिख दूंगा आपके लिए, और फिर आप इसको अपने पास रखिएगा, एक खुलासा बना दूंगा आपके लिए। अच्छा जी, यहाँ पे मैं इस वक्त मैं जो है मुसलमान का अकीदा पढ़ना चाहूँगा, एज अ होल पढ़ना चाहूँगा, ठीक है। ये दूसरी किताब है। मैंने पिछली दफ़ा भी जो आपको पिछले जुम्मे को जो अकीदा पढ़ाया था कि अकीदा होता क्या है, मैंने आपको उसको सारा अकीदा आपको एक दफ़ा बता दिया था। अब एक दफ़ा दोबारा बताने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। अल्लाह करे आपको कुछ ना कुछ याद रह जाए कि अकीदा मोमिन का क्या होता है। एक मिनट में ज़रा पानी पीने के लिए बड़ी सी
यार देखिए, मुसलमानों के मुख्तसर इम्तियाजी अकीदे क्या होने चाहिए, एक मुसलमान का अकीदा क्या होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, हर सबको पता होना चाहिए इस बारे में। देखिए भाई, पहला, पहले इस आलम हस्ती में न इंसान था, न फरिश्ते थे, न आसमान था और न ज़मीन। सिर्फ एक ज़ात वाहिदुल वजूद अल्लाह ताला की अपनी जुमला सिफात कमालिया के साथ उनका वजूद था, बस। कुछ भी नहीं था इस कायनात में। और जो कायनात से बाहर आपको दिखाई देता है कि वो अर्श है, वो लोह है, वो कलम है, और वो आसमान और जमीन है, या कुछ भी है, फरिश्ते हैं और उसके और मखलूकात है, कुछ भी नहीं था। सिर्फ अल्लाह जल्ल शानुहु था, बस। ये पहला अकीदा होना चाहिए। अल्लाह की ना कोई इब्तिदा है और ना उसकी कोई इंतहा है। बाकी तला तमाम चीजें मखलूक है, ठीक है, तमाम चीजें मखलूक है। हाँ, इसमें एक चीज आपको बता दूं, अल्लाह करे आपके दिल में मेरी बात उतर जाए, या अल्लाह या अल्लाह, आयशा, माइदा और नसरीन भाभी के दिलो दिमाग में ये बात रच बस जाए कि ये जो आपको दिखाई देता है अल्लाह के सिवा, जो कुछ भी है वो सब मखलूक है ना। अब आपने देखा हर चीज मखलूक है, ठीक हो गया, इस बात पे तो सब मुत्तफिक हो गए, ये मुसलमान का अकीदा है। एक चीज आपको जो मैं बताऊं, ओहो कौन चला गया, कौन, माइदा का क्यों ड्रॉप हो गया, कितना अच्छा मैं जुमला बताने लगा था आपको। चले सुने आप, डॉक्टर साहबा के नाम करता हूँ। देखें, ये जो आपको दिखाई देता है, जो महसूस होता है, जो तबियात है और मावरा तबियात है, ये सब मखलूक है ना, सिवाय अल्लाह के। अच्छा, इसमें ये बताया कि सिफात अल्लाह की जो है वो मौजूद थी। ये जो कलाम इलाही है ना, कुरान मजीद, ये कलाम इलाही है, अल्लाह का जो कलाम है, ये मखलूक नहीं है। कुरान मजीद मखलूक नहीं है। तो अगर आपको गैर मखलूक देखना हो तो वो ये कुरान मजीद है। ये जो हमारे हाथ में है ये नहीं, जो कुरान मजीद जो वही है, इसको तो मुसहफ कहते हैं, ये लिखा हुआ कुरान मुसहफ कहलाता है। कुरान वो जो मैं आपको हम पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, ये कुरान मजीद है, ये अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह का कलाम गैर मखलूक है। तो देखो मैं क्या कह रहा हूँ कि इस तमाम मखलूकात में एक गैर मखलूक है, और वो है कलाम इलाही। इसकी हमें कदर करनी है, ठीक है, कुरान मजीद की। और अगर आपने अल्लाह से लो लगानी है, अल्लाह से दोस्ती करनी है, अल्लाह के साथ उनसीयत पैदा करनी है, तो कुरान मजीद को सीने से लगा लें, बस कुरान मजीद को जो है ना, उसको ओढ़ना बिछोना बना लें, और इसी को जो है अपना दोस्त बना लें, और इसी से अपने सफ़र और हज़र में इसको रखें, साथी बनाएं इसको। आपका जागना भी कुरान से हो और सोना भी कुरान मजीद से हो। ये कलाम इलाही है और ये गैर मखलूक है, और ये अल्लाह पाक का बहुत बड़ा करम है, हमारे ऊपर बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। और अल्लाह पर रसूल पाक ने इसके लिए तो रोज़ा रखा बाकायदा से शुक्राने के तौर पे। और कुरान मजीद को जब से नाजिल होना शुरू हुआ, अपने आपके तो कल्ब अतहर पे उतरा, आपने फिर सहाबा कराम को लिखवाया भी और सिखाया भी और अमल भी करवाया बाकायदा से, अल्लाह, और महफूज भी करवाया। तो इस कुरान मजीद की हमने कदर करनी है, हत्तुल वसा, जितनी कोशिश कर सकते हैं उतनी कोशिश करनी है। ये मैंने आपको पहले इसमें बताया था कि आपको इसके बारे में पता हो। फिर इस बेमिसाल अल्लाह ताला ने अपनी मशीयत और इरादे से ज़मीन, आसमान और जुमला कायनात, और आखिर में हज़रत आदम और उनकी औलाद को पैदा किया। क्या बनाया? ज़मीन और आसमान बनाया, जुमला कायनात बनाया, और आखिर में आदम और उनकी औलाद को पैदा किया। इसके बारे में हम तफसील से पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले क्या चीज़ बनाई है। इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, कि या तो अर्श बनाया, या अल्लाह पाक ने कलम बनाया, या अल्लाह पाक ने इन सब को भी रसूलुल्लाह के नूर से बनाया। सबसे पहले नूर रसूलुल्लाह का बनाया, फिर ये सारी चीज़ें बनाई। तो हमारे पास बहुत सारी इस पे जो है ना वो हमने बहुत सारे अकवाल और बहुत सारी रिवायात हमने पढ़ी हैं बाकायदा से,
اور وہ اپنے آپ کو یاد ہوں گی وہ ساری کی ساری چیزیں، اس لیے میں اس کو دہراتا نہیں ہوں۔ تو صرف اللہ جل شانہ جو ہے وہ آ، لم یزل ہے، بالکل لم یزل، اس عالم ہستی کی ہر چیز کا خالق، اس میں تصرف کرنے والا، اس کو چینج کرنے والا، ٹھیک کرنے والا وہ کون ہے، اور مربی ان کا یعنی کہ اس کی تربیت کرنے والا اور اس کو اپنے کمال تک پہنچانے والا، چاہے وہ ذرہ ہو یا چاہے وہ آسمان ہو اور زمین و آسمان ہو، سب کا خالق اللہ ہے، سب میں تبدیلی کرنے والا اللہ ہے، سب کو پالنے والا اللہ ہے، سب کی تربیت کرنے والا اللہ ہے۔ وہ جس کو چاہتا ہے جیسا چاہتا ہے ویسا پیدا کر دیتا ہے، جس کو جب اور جس طرح چاہتا ہے فنا کر دیتا ہے۔ اس کے علم اور ارادے کے بغیر کوئی ذرہ جو بھی موجود ہے وہ موجود نہ ہوتا اگر اس کی رضا نہ ہوتی، اور نہ کوئی حرکت کر سکتا ہے جو بھی موجود ہے۔ ساری مخلوق اس کے سامنے عاجز ہے، ہر ضرورت میں اسی کی محتاج ہے۔ ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، اپنے وجود میں بھی اللہ کے محتاج ہیں۔ اللہ پاک نے پھر اس کائنات کو دار الاسباب بنایا، ہم لوگ اللہ تعالیٰ نے پھر سبب بنا دیے ہر چیز کے لیے، ہماری مخلوقات کے لیے، کائنات کو چلانے کے لیے۔ اسی لیے آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ ایک حسبان ہے، ایک بہترین حساب و کتاب ہے اس میں، اس لیے انسان اس کو سمجھ سکتا ہے، چاہے وہ اللہ کو مانے نہ مانے، نظام کو سمجھ سکتا ہے، اور اس نظام میں ڈوب کے وہ اللہ کو پا سکتا ہے۔ کوئی بھی سورج کے بارے میں سوچے گا، سورج کا مطالعہ کرے گا، سورج کے بارے میں ریسرچ کرے گا، اللہ تک پہنچ جائے گا۔ چاند کے بارے میں ریسرچ کرے گا، اللہ تک پہنچ جائے گا۔ سورج اور چاند اور اس کے سارے ان کے جتنے بھی چل رہا ہے سولر سسٹم ہے، اس میں سوچے گا تو اللہ تک پہنچ جائے گا۔ بلکہ اپنے آپ میں سوچے گا تو اللہ تک پہنچ جائے گا، اپنے کسی حصے کے بارے میں سوچے گا، فکر کرے گا، غور کرے گا تو پہنچ جائے گا اللہ تک۔ اپنی آنکھ کے بارے میں سوچے، اپنے بالوں کے بارے میں سوچے، اپنے جسم کے بارے میں سوچے تو اللہ تک پہنچ جائے گا۔ اچھا، چوتھی بات، اس نے انسان کو اپنی اطاعت اور بندگی اور مخلوق میں عدل و انصاف کے لیے پیدا کیا ہے، اور اس فریضے کو بآسانی ادا کرنے کے لیے اس کو زمین کی حاکمیت اور دیگر مخلوق پر فوقیت بخشی ہے۔ انسان کو بنایا اپنی اطاعت کے لیے، اپنی بندگی کے لیے بنایا انسان کو، اور ساری مخلوقات کو اس کا تابع کر دیا۔ اندازہ کرو، کیا کرم فرمایا! اور یہ کتنی مشکل ذمہ داری ہے، کتنی مشکل ہے کہ انسان سب مسخر ہیں انسان کے سامنے، ہوائیں بھی، پہاڑ بھی، زمین بھی، پانی بھی، سمندر بھی، سب کو مسخر کر دیا ہے، سارے جانوروں کو، سارے پرندوں کو، اس انسان کے لیے، اور انسان کو بنایا اپنے لیے، بنایا اپنے لیے، سب کو اس کے لیے بنایا۔ واہ! انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا یہ خاکی جسم تو فنا ہو جاتا ہے، مگر اس کی روح ایک غیر محسوس کیفیت سے زندہ اور باقی رہتی ہے، جو اپنی زندگی کی نیکی اور بدی کی جزا اور سزا کو پاتی ہے۔ اس کو ہم پڑھیں گے، تفصیل سے پڑھیں گے کہ کیا جو سزا ہے یا جزا ہے، کیا وہ صرف روح پر اثر انداز ہوتی ہے یا بدن پر بھی ہوتی ہے، اس پہ ہم پڑھیں گے، فتح وجات بھی پڑھیں گے انشاءاللہ۔ جزا اور سزا جسم و روح پر۔ ہم یہ بہت سارے سوالات ہیں بڑے کیا یار، ہر ایک سوال پہ جو ہے نا آپ کو چیزیں مل جائیں گی، بہت زیادہ، بہت زیادہ ہے، بہت۔ یہ سارا سننا چاہیے، سارا پڑھنا چاہیے۔
قبر میں جسم کو سزا دی جاتی ہے. کہتے ہیں جمہور علماء اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر اور برزخ میں ثواب اور عذاب جسم اور روح دونوں کو ہوتا ہے. دونوں میں سے کوئی بھی عذاب سے مستثنا نہیں ہے. موت کے بعد روح کا جسم کے ساتھ ایک خاص تعلق کا قائم ہو جاتا ہے جس سے وہ منکر نکیر کے سوالات کے جوابات دیتا ہے اور ثواب اور عذاب بھی محسوس کرتے ہیں. تاہم یہ ایک ایسی چیز ہے جو انسانی آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتی اور بندہ اس کی کیفیات جاننے کا مکلف بھی نہیں ہے، یعنی کہ اس کو مجبور بھی نہیں کیا گیا، اس بات پہ تکلیف نہیں دی گئی کہ وہ جانے. اس پر بلا کسی شک و شبہ کے مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پر ایمان لانا بس ضروری ہے. ساری باتیں یہ اس پہ یہ مزید ہی پڑھیں گے انشاءاللہ. موت کے بعد میت یعنی مرنے والے کے ساتھ جو حالات پیش آتے ہیں انہیں احوال برزخ کہا جاتا ہے. انسان کے مرنے کے بعد برزخ میں سوالات و جوابات کے بعد اچھے اعمال ہونے کی صورت میں جزا ملتی ہے اور برے اعمال کی صورت میں سزا ملتی ہے. حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی انصاری کے جنازے میں نکلے، بس ہم قبر میں جا پہنچے تو ابھی لحد نہیں بنائی گئی تھی. رسول اللہ وہاں بیٹھ گئے اور آپ کے ارد گرد ہم بھی ادب کے ساتھ خاموشی سے بیٹھ گئے، گویا کہ ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں. آپ کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی جس سے آپ زمین کو رید رہے تھے. آپ نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور 2-3 مرتبہ فرمایا اللہ کی پناہ مانگو عذاب قبر سے، اللہ کی پناہ مانگو عذاب قبر سے. آگے روایت میں ہے کہ پھر مرنے والے کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں، اسے بٹھاتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے. وہ کہتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے میرا دین اسلام ہے. وہ کہتے ہیں یہ کون صاحب ہے جو تمہارے درمیان بھیجے گئے تھے؟ وہ کہتا ہے یہ رسول اللہ ہیں. وہ دونوں کہتے ہیں کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ وہ کہتے ہیں میں نے اللہ کی کتاب میں پڑھا، اس پر ایمان لائے اور اس کی تصدیق کی. پھر اللہ کی طرف سے ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ میرا بندے سچ کہہ رہا ہے، پس اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو اور اس کے لیے جنت میں ایک 2 دروازہ کھول دو اور اسے جنت کے کپڑے پہنا دو. فرمایا کہ جنت کی ہوا اور خوشبو اس کے پاس آتی ہے اور اس کی قبر حد نگاہ تک کشادہ ہو جاتی ہے. اور پھر کافر کا تو بہت برا انجام. یہ بھی ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو یہ بات سمجھ لیں کہ عذاب قبر حق ہے. قبر اور برزخ کے اندر سزا اور جزا کا ہونا درست ہے. اللہ کا جو نیک بندہ صالح بندے ہوتے ہیں مرنے کے بعد قیامت سے پہلے ان کی روحیں ان کے بدنوں میں لوٹا دی جاتی ہیں، انہیں راحت اور آرام پہنچایا جاتا ہے. اور جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان گناہگار بندے ہوتے ہیں قیامت سے پہلے ان کی روحیں مرنے کے بعد ان کے بدنوں میں لوٹا دی جاتی ہیں اور ان کو سزا اور عقاب ہوتا ہے. قبر اور برزخ کے اس عذاب پر قیامت سے پہلے بلکہ مرنے کے فوراً بعد عذاب یا ثواب و جزا ہونے پر بہت سی آیات اور احادیث ثابت ہے کہ ابھی قبر میں بھی ہوتا ہے. وہ قیامت تو اور کی بات ہے نا، وہ بات کی باتیں ہیں. قبر میں بھی ہوتا ہے. میں زیادہ نہیں پڑھ سکتا، یہ بھی زیادہ نہیں پڑھ سکتا. یہ ہمیں صرف قبر کا نہیں پڑھنا تھا، ہمیں تو قیامت کا ہی پڑھنا تھا. نہیں یہ وہ نئی چیز نہیں ہے جو میں پڑھنا چاہتا ہوں، ہم اس کو دوبارہ ہی پڑھیں گے انشاءاللہ. اچھا جی، بہرحال تو ایک تو یہ ہو گیا. ان قریب ایک ایسا وقت آنے والا ہے، آخری چیز پڑھ رہا ہوں بس. ان قریب ایک ایسا وقت آنے والا ہے کہ دنیا میں انسانی آمد و رفت کا یہ سلسلہ منقطع ہو جائے گا، بند ہو جائے گا اور عالم ہستی کا یہ سارا نظام درہم برہم ہو کر فنا ہو جائے گا. اس عالم کے فنا کے بعد پھر ایک نئے ابدی عالم میں انسان کو دوبارہ ابدی حیات سے زندہ کیا جائے گا. اس دن کو قیامت کہتے ہیں، آخرت اور روز جزا بھی کہتے ہیں. یہ دن بڑا ہی ہولناک دن ہوگا جس کے آلام اور مصائب کو ابھی ہم سمجھ بھی نہیں سکتے. اس دن کی مشکلات اور آلام سے بچ کر راحت و سکون کی دائمی زندگی وہاں صرف ان لوگوں کے لیے حاصل ہوگی جو اس دنیاوی زندگی کو خالق کی فرما برداری میں اور اطاعت اور عبادت میں گزار چکے ہوں گے، اور جنہوں نے اس دنیا میں اپنی زندگی خدا کی نافرمانی میں گزاری ہوگی ان کو اس دن سخت سزا اور عذاب میں رکھا جائے گا.
ان تمام باتوں کے جاننے سے چونکہ انسانی عقلیں قاصر ہیں، اس لیے اس مہربان خالق نے حضرت آدم اور اس کے بعد ان کی اولاد میں وقتاً فوقتاً پاکیزہ خصلت اور نیک انسانوں کو پیغمبر بنا کر بھیجا، اور ان پیغمبروں پر اپنے مقرب فرشتے جبریل کے ذریعے اپنی کتابیں نازل کی۔ ان کتابوں میں اللہ تعالیٰ کی وہ سب ہدایتیں موجود ہیں جن کی انسانی زندگی کہ ایک ایک شعبے میں ضرورت پڑتی ہے۔ ان آسمانی ہدایات اور احکام الہی کی تشریح ہر زمانے کے پیغمبر نے دیگر عام انسانوں کے سامنے اپنے قول اور عمل سے کی ہے۔ انبیاء کی اس قولی اور عملی تشریح کو حدیث کہتے ہیں۔ بس یہی آسمانی کتابیں اور حدیث مسلمانوں کی زندگی کے ہر شعبے میں ان کی رہنمائی کرتی ہے، اور مسلمان ان ہدایات کی اطاعت اور پیروی کو اپنا مذہب، اپنا دین اور اپنا فریضہ اور نجات اخروی کا ذریعہ مانتا ہے۔ یہ تھا عقیدہ مسلمان کا۔ تو میں نے کہا چلو آپ کو یہ عقیدہ بتا دوں کہ عقیدہ ہے کیا ایک مسلمان کا، اور امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ۔ بعد میں انشاءاللہ کچھ چیزیں میں نے اور بھی پڑھنی تھی، لیکن چونکہ آج ہماری تعداد کم ہے تو پھر اس کو میں چھوڑ رہا ہوں، اور ہم اس کو انشاءاللہ تعالیٰ یہ دونوں کتابوں کو ہم انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اگر خیر رہی تو۔ آپ کے ذہن میں کوئی سوال کوئی آتا ہے کسی کو بھی، کوئی بعد میں سنتا ہے، یوٹیوب پہ سنتا ہے یا پھر فیس بک پہ سنتا ہے، یا کوئی بھی ہمیں جو ایسی کوئی ذہن میں کوئی سوال آتا ہے تو گروپ میں سوال کریں، واٹس ایپ پہ بھیجا کریں، ہمارے نمبر تو ایسے پھیلے ہو تو آپ بھیج سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ کوشش کریں گے کہ کہیں سے معلومات لے کے آپ کو جواب دے دیا جائے تسلی بخش۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے جی ہماری یہ محفل، اور اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے، اس میں کوئی کمی بیشی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے، اور ہدایت کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں فتنوں کے حوالے نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ظالموں کے حوالے نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ظالم بنائے بھی نہ کسی پر۔ اللہ تعالیٰ ہمارے مشکلات کا حل نکالے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق ہے، مالک ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہمارا رب ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارا بہترین کارساز اور بہترین وکیل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے گزارش ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، التجا ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام بیماروں کو، چاہے وہ گھروں میں ہیں یا چاہے اسپتالوں میں ہیں، سب کو اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے، اور ہمارا خاتمہ بھی بالایمان اس کلمے کے ساتھ ہو کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، سلامت رہیں، خوش باش رہیں، انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے پیر کو انشاءاللہ تعالی 9 بجے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔